बजाओ ढोल ढोलिया। कल मरियम नवाज़ की सालगिरह थी जनाब, हमें तो नहीं बताया, बहरहाल जनाब ना ही बुलाया और ना हमने केक खाया, तो जनाब खुशी मना लेते हैं कि कल मरियम नवाज़ साहिबा की जो नाजायज़ वज़ीर आला हैं फॉर्म 47 वाली, तो जनाब उनकी कल सालगिरह थी और उज़्मा बुखारी ने अकेले में केक को काटा और अकेले में केक को खाया और सब कुछ छुपाया जी, यानी कि उम्र के बारे में नहीं बताया कि मरियम नवाज़ साहिबा की जो नाजायज़ वज़ीर आला हैं, वो मैं बात नहीं कर रहा जो आप कह रहे हैं। बहरहाल जनाब वज़ीर आला की उम्र जो है ना वो छुपाई गई और ये नहीं बताया कौम को कि ये 86 बरस की हो गई हैं या 79 बरस की हो गई हैं या 87 बरस की हो गई हैं। बहरहाल इमरान खान के बारे में सबको पता है, 73-74 साल के हो गए हैं। बहरहाल ये अकेले ही केक को काटा गया, छुपाया गया कौम से कि ये कितने बरस की हो गई हैं, क्योंकि अगर ये बताते हैं तो फिर जनाब आपको पता है कि वो यानी कि जो राज है खूबसूरती वाला और वो यानी कि क्या मैं कहूँ, बहरहाल जनाब वो छुपाया जा रहा है कि कौम को ना बताया जाए कि वो कितने बरस की हैं। वो यही कहती हैं कि अभी तो मैं जवान हूँ, अभी तो मैं जवान हूँ, अभी तो मैं जवान हूँ, जवान जी मेरे पाकिस्तानियों। तो ये चल रहा है जनाब वज़ीर आला की पुरजोर फरमाइश थी कि जनाब केक भी काटा जाए और खाया भी जाए, ये उम्र जो है ना वो छुपाई जाए। तो ये आजकल चल रहा है, पंजाब के साथ ये जुल्म हो रहा है जी मेरे पाकिस्तानियों। शहबाज शरीफ की हुकूमत जो है, शहबाज शरीफ की जो हुकूमत है वो शोबाजियाँ कलाबाजियाँ खाते हुए, मारते हुए और अंगड़ाइयाँ लेते हुए जनाब वो दर बदर की ठोकरें खाते हुए और कटोरा लेकर वो भागते हुए, कभी सऊदी अरब, कभी जनाब कुवैत, कभी रूस, कभी कभी अरब अमारात। बहरहाल जनाब वो ठेंगा दिखाते हैं। ये 18 माह की यानी कि हुकूमत की कारकर्दगी देखें, वो भीख मांगने जाते हैं, आगे वो कहते हैं कि भाई आपको हमने कोई चीज़ नहीं देनी, बस आप जाएं, और उल्टा जो है कौम का नुकसान कर रहे हैं। यकीन करें इतना कर्जा और इतनी वो पता नहीं प्रोटोकॉल और पता नहीं क्या से क्या लेकर जाते हैं, इतना बड़ा वफूद लेकर जाते हैं, फिर भी जनाब ठेंगा मिलता है। हुकूमत की कारकर्दगी चेक करें कि 18 माह पहले सऊदी से 25 अरब, कतर कुवैत से 10 अरब, अरब अमारात से 10 अरब डॉलर, 45 अरब अभी तक नहीं पहुँचे। तो जनाब आवाम को ये अब मैं और क्या कहूँ, बहरहाल ये बेगैरत किस्म के जो हुक्मरान हैं उल्टा यानी कि आवाम को फुद्दू लगा रहे हैं, चूना लगा रहे हैं। भाई एक ठेंगा नहीं मिला आपको और उल्टा आप जहाज़ लेकर और वफूद लेकर यानी कि उल्टा जो कर्जा है वो कौम के ऊपर ये चढ़ा रहे हैं। तो आप देख लें कि पाकिस्तान के साथ आखिरकार ये हो क्या रहा है। अच्छा, अब ये देख रहे हैं कि जनाब नए पासपोर्ट से इस्लामी और जमहूरी दोनों अल्फाज बिलाखिर ख़त्म कर दी गए। हुकूमत ने तस्लीम कर लिया है, ना इस्लाम रहा है ना जमहूरियत। तो ये चल रहा है कि इन बेचारों को कोई समझ नहीं आ रही क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। बहरहाल जनाब ये खबर आपके साथ हमने शेयर की। अच्छा, हस्पतालों और सरकारी स्कूल्स के बाद गला मंडियों के नाम तब्दील। पंजाब में अब गला मंडियों को वज़ीर आला काश्तकार बाजार लिखा पढ़ा और समझा जाएगा। तेरी खैर वजह डोल तो ये चल रहा है। पर आखिर में पता चलना है कि 10,000 नए प्रोजेक्ट्स में से 9,000 सिर्फ बोर्ड्स होंगे, यानी कि 9,000 बोर्ड लगा दिए गए। अब ये कहेंगे कि 10,000 जो नए प्रोजेक्ट हैं वो वज़ीर आला ने शुरू कर दिए। तारिक मतीन की ये खबर है। तो जनाब ये आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत ख़त्म, अब डोल होना चाहिए, डोल बजना चाहिए जनाब कि पाकिस्तान में चल क्या रहा है। एक्सटेंशन खुदा के लिए हमें एक और एक्सटेंशन चाहिए भाई। आखिरकार आपने जाना है यहाँ से। बहरहाल अब मैं और क्या कहूँ, आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत ख़त्म होने से पहले बैनर लगना शुरू। खुदा के लिए जाने की बातें जाने दो, अभी आए हो थोड़ी देर बैठ जाओ, अभी जाने की बातें जाने दो। ओए होए वो क्या गीत है और बेहतरीन सा गीत है कि जाने की बातें जाने दो, आए ओ भाई बस अब जाएं, बस छोड़ें हमारी जान। जो इस वक्त मुल्क के पाकिस्तान के हालात हैं, ये जनाब वज़ीर आला पंजाब ने मुबारकबाद भी नहीं दी जी। ये KP के सुहेल खान आफरीदी हैं और हमारे लिए गंदम बंद कर दी गई। खैबर पख्तूनख्वा पर गंदम बंद करने से सूबे में आटे का बहरान शुरू जी। तो ज़ाहिर है अब ये मुबारकबाद ही समझें जनाब कि मुबारकबाद ऐसे ही होती है कि किसी का फिर वो पानी बंद कर दिया जाए या फिर जनाब किसी का गला घोंट दिया जाए या गला काट दिया जाए और जनाब आटा बंद या गंदम बंद। तो ये मुबारकबाद है, आपको समझ नहीं है सुहेल खान आफरीदी साहब। बहरहाल यार ये एसार राणे की खबर है
کہ عمران خان کے حوالے سے سسٹم میں بہت زیادہ فرسٹریشن بڑھ چکی ہے، کیونکہ 4 سال لگا کر بھی یہ عمران خان کو پکڑ نہیں سکے، بلکہ عمران خان اب ان کے آگے بہت آگے چلا گیا ہے جی۔ سسٹم جو ہے وہ بالکل پریشان ہے، 4 سال لگا کے بھی عمران خان کو قید تو کر لیا ہے، لیکن جو ان کی پالیسی ہے اور جو قوم آگے تشدد، ظلم، بربریت، چادر چار دیواری کا تقدس پامال کروانا، پھر بھی وہ آگے کی طرف بڑھ رہی ہے۔ اور جناب وہ میں نے کہا ان کی جو پیش قدمی ہے وہ مزید آگے سے آگے جا رہی ہے، لیکن یہ بیچارے بہت پیچھے رہ گئے اور عمران خان ان سے آگے نکل چکا ہے۔ تو مارو بگیا پاکستان میں ہلڑ بازی چل رہی ہے، اور میں نے کہا پناہ خدا کی ایویں ہی جناب پاکستان دوڑ جا رہا ہے، یعنی کہ دوڑایا جا رہا ہے پاکستان بھی جا رہا ہے، وہ اس وقت یعنی کہ پیچھے جا رہا ہے۔ عوام جو ہے وہ غربت میں پسی ہوئی ہے، اور یہ جو ہیں جو اقتدار کے مزے لے رہے ہیں، جو جھوٹے لے رہے ہیں، جو جھولا جھول رہے ہیں، تو جناب وہ بھاگ، کیونکہ پیچھے جو ہے نا وہ عمران خان جو ہے وہ سپیڈز کے ساتھ ان کو آگے کی طرف دوڑا رہا ہے۔ بہرحال یہ بیچارے ننگے پاؤں اور یہ ایسے ہی بھاگ رہے ہیں، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اب کرنا کیا ہے، کیونکہ خان آنے والا ہے اور خان نے ان لوگوں کا دھڑم تختہ پہلے سے کیا ہوا ہے، اب جو ہے وہ مزید کرنے والا ہے۔ یہ فیصل چودھری کہتے ہیں کہ یہ آپ لوگوں کی عجیب و غریب خواہش ہے کہ پی ٹی آئی ہار تسلیم کر لے۔ پی ٹی آئی نے کبھی ہارنا نہیں ہے، ہم آزاد کشمیر میں ان کا تماشا دیکھ رہے ہیں، جو وہاں ہو رہا ہے اس کی مثال کچرے کی سی ہے، جس کے 3 حصے بھی کر دیں اس سے بدبو ہی آئے گی، یہ سب کچرا ہے، وجہ دو۔ یقین کریں یہی چل رہا ہے کہ جناب پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، کشمیر کو لے لیں، یعنی کہ بیچارے یہ بیچارے یقین جانیے کہ اس وقت تھتیاں مار رہے ہیں اور لونیاں مار رہے ہیں، چبلیاں مار رہے ہیں۔ وہ میں ایک جگہ پہ گیا، یقین کریں وہ جو سرسوں کا آئل ہوتا ہے نا، تیل ہوتا ہے سر کو لگانے والا، وہ میں اپنے ایک تھوڑی سی اوہر پڑی تھی، سرسوں تھی، وہ میں لے گیا اور جناب میں وہ کولو سے نکلوا رہا تھا، تو جناب وہاں سے ایک چھوٹا سا بچہ بیٹھا تھا، اس کی غالباً عمر ہوگی تقریباً کوئی 15 سے 18 سال۔ تو جناب میں نے وہ وہاں پہ مریم نواز کی ویڈیو سن رہا تھا، یعنی کہ ان کے آرگومنٹ سن رہا تھا، اور میں دیکھ رہا تھا کہ کیا کہہ رہی ہے۔ اچھا میں نے آواز کھولی ہوئی تھی، تو جناب وہ لڑکا بھی دیکھ رہا تھا۔ مریم نے کہا کہ بس یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، اور میرے جو بابا ہیں وہ مجھے سکھاتے ہیں سیاست، کہ سیاست بیٹا ایسے کرنی ہے، ایسے نہیں کرنی۔ تو وہ جو موضوع چل رہا تھا اس وقت کہ غریب کو آپ نے روٹی دینی ہے، کیونکہ غریب جو ہے نا وہ روٹی کھاتا ہے۔ تو یقین کریں میں اس بات پہ ہنسا اور وہ بچہ بھی ہنس پڑا۔ اچھا میں نے کہا یار یہ کیا، تو کیوں ہنسا ہے، حالانکہ وہ نون لیگی تھا، یقین کریں۔ اچھا اس نے کہا کہ یار یہ چبلیاں مارتی ہے، یقین کریں مجھے اتنی ہنسی آئی، اور میں نے کہا یار تو نون لیگی ہے، تو کہہ رہا ہے، کہتا ہے یار یہ، اس نے گالیاں بھی نکالی، بس اس نے ایک جو آسان گالی میں آپ کو سنوانا چاہتا ہوں، ویسے تو بہت اس نے نکالی ہیں، کہتا ہے یار یہ چبلیاں مارتی ہے، اس کو سمجھ نہیں آتی کہ میں کیا بول رہی ہوں، یعنی کہ اس قسم کا جناب یہ سسٹم بن چکا ہے۔ بہرحال اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، ہستہ بستہ پھولوں کی طرح مہکتا ہوا رکھے، نماز 5 وقت ادا کرتے رہا کریں، والدین کی خدمت کرتے رہا کریں، ہمسایوں کر کے خاص کر ہمیشہ حق اور سچ کی آواز کو بلند کرتے رہا کر، جہاں دیکھیں کسی کے ساتھ ظلم زیادتی وہیں پر اپنے ہونے کا ثبوت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔